अब हम देखेंगे कि कौन कौन से राइटिंग टूल्स हैं जिसकी आपको ज़रूरत होती है। पहले तो मैंने आपको बताया है कि आप लोग गूगल डॉक्स में लिखा करें, ठीक है। जैसे अभी मैंने आपको कंटेंट भी शेयर किया था। यहाँ पे लिखने का फ़ायदा ये है कि आप एक कॉमा भी अगर ऐड करते हो ना, वो ऑटो सेव हो जाता है, ठीक है। फर्स्ट के लिए मैंने स्पेस थी तो यहाँ पे देखें सेविंग का ऑप्शन आ रहा है और सेव टू ड्राइव, ठीक है। जो भी आप चेंजेस करते हो वो सेव हो जाते हैं और आप इसको मोबाइल पे एक्सेस भी ले सकते हो। फिर अगर मोबाइल में लिख रहे हैं तो आप लोग गूगल डॉक्स की ऐप कर लें, ठीक है। लेकिन लैपटॉप पे भी लिख रहे हैं तो आप एक्सेस ले सकते हैं मोबाइल पे भी। दूसरी बात यहाँ पे ये है कि आप इंटरनल लिंक्स और ये वो भी ऐड कर सकते हो यहीं से, ठीक है। फिर हेडिंग्स आप यहाँ से ही ऐड कर सकती हैं और फिर इंसर्ट पे जब हम क्लिक करते हैं तो इमेज भी हम यहाँ से ऐड कर सकते हैं। टेबल्स यानी चार्ट आपने कुछ भी ऐड करना है आप यहाँ पे ऐड कर लें, ठीक है। फिर जो मैंने आपको बताया है कि करैक्टर काउंटर, तो आप वो यहाँ से ही कर सकते हो। आपने सिंपली टूल्स पे क्लिक करना है, वर्ड काउंट पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ भी आपको बताएगा कि जो मैंने सेलेक्ट किया है ये कितने वर्ड है, 1 ऑफ 7, ठीक है। पेजेस हैं 702 वर्ड्स हैं और अभी करैक्टर जो हैं वो 5911 है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर दूँगी और डिस्प्ले वर्ड काउंटर में ओके कर दूँगी तो ये देखिए मुझे यहाँ पे वर्ड काउंट शो हो रहे होंगे। जो मैंने अभी सेलेक्ट किए हैं वो 2 वर्ड्स हैं, ठीक है। जब मैं इसको रिमूव करूँगी सिलेक्शन को तो ये मुझे नज़र आ रहा है कि 702 वर्ड्स हैं, ठीक है। अब मैं चाह रही हूँ कि मैं इसके देखूँ कि कितने करैक्टर्स हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी तो ये देखिए मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है कि ये जो मैंने वर्ड सेलेक्ट किया है इसके 16 करैक्टर्स हैं, ठीक है। तो आप यहाँ से ही टाइटल और मेटा डिस्क्रिप्शन को ऑप्टिमाइज़ कर सकते हो। फिर आप हाँ जी, यहाँ पे एक्सटेंशंस जो आपने ऐड किए होंगे वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, एनेबल कर सकते हैं। और दूसरा ये जो ग्रामरली की एक्सटेंशन है आप उसको भी यहाँ पे एक्टिव कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे या चेक इट, तो यहाँ पे ही आप सारी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स अपनी जो है रिमूव कर सकते हैं। गूगल पे जाएंगे, ग्रामरली एक्सटेंशन लिखेंगे तो आप यहाँ पे ऐड कर लेंगे, ठीक है। फिर आपको एक लाइट स्क्रीनशॉट की ज़रूरत है। ये एक टूल है, ठीक है, जिससे आप एक पर्टिकुलर एरिया जो है वो आप उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। फर्स्ट करें मैंने इसके ऊपर एक बार क्लिक करना है, ठीक है, ये एरिया सेलेक्ट करेगा। अब मैंने अपने क्लाइंट को फर्ज करें सिर्फ इतना मैंने देना है एरिया, मैं इसको पूरा नहीं देना चाह रही, ठीक है। तो मैं सिर्फ इतना एरिया सेलेक्ट करूँगी और मैं उसको दे दूँगी। यहाँ पे देखिए मैं टेक्स्ट भी लिख सकती हूँ और फर्ज करें मैंने अगर दिखाना है इस चीज़ को मैंने बोल्ड करना है तो मैं यहाँ पे इसको कर लूँगी और एरो वगैरह अगर मुझे ऐड करने हैं फिर यहाँ पे मैं क्लिक करके इसको सेव कर लूँगी, ठीक है। तो ये आपको चाहिए होगा अपने क्लाइंट को आपने जब ग्रामर लिखे और डुप्ली चेक करें प्लेजरिज्म के स्क्रीनशॉट सेंड करने तो आपने ऐसे सेंड करने हैं, ठीक है। फिर आपको ग्रामरली चाहिए, ठीक है। सिंपली grammarly.com लिखें, इस पे अपना अकाउंट क्रिएट करें, प्रोफाइल बनाएं, ठीक है। फिर यहाँ पे आके न्यू प्रोफाइल सेलेक्ट करें, जो भी आपने अपना डाटा रिसर्च किया होगा, एडिटिंग की होगी थोड़ी सी आपने, अब आपने उसको ग्रामेटिकल एरर फ्री करना है, ठीक है, और प्लेजरिज्म फ्री करना है। फिर आप उसको सेलेक्ट करें, कॉपी करें और यहाँ पे ला के पेस्ट कर दें, ठीक है। ग्रामरली आपको कहता है कि आपने किस तरह का कंटेंट लिखना है तो वो आप कुछ चूज़ कर लेंगे जो भी आपके गोल्स होंगे। और जो जो रेड लाइंस होती हैं इसका मतलब है कि वो आपके फर्ज कर लें। अब मैं यहाँ से कुछ डाटा जो है कॉपी कर लेती हूँ, ठीक है। यहाँ से मैं कुछ कॉपी कर लेती हूँ और यहाँ पे लाके मैं पेस्ट कर दूँगी। आप फाइल भी अपलोड कर सकते हैं या डायरेक्टली आप कॉपी पेस्ट कर दें, आपकी मर्ज़ी है। हमें यहाँ से कुछ डाटा उठा के सर्च कर लें, ये वाला मैंने कॉपी किया और मैंने ग्रामरली पे पेस्ट कर दिया, ठीक है। तो ये मुझे बताएगा कि इसमें क्या मिस्टेक्स हैं।
اگر میں تھوڑا سا اور کر لوں، یہاں سے کر لیتے ہیں، فرض کر لیں میں نے کاپی کر لیا اور میں نے یہاں پہ لا کے پیسٹ کر دیا، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے پھر آپ نے اپنا سارا یہاں پہ پیسٹ کر دینا ہے، اور یہاں پہ دیکھیں یہ کہہ رہا ہے کہ کچھ آپ کو کریکشن کرنے کی ضرورت ہے، اور گرین کا مطلب ہے کہ ہر چیز ٹھیک ہے، یہ آپ کو اسکور یہاں پہ بتاتا ہے کہ کتنا ہے آپ کا۔ اب آپ نے سمپلی اس کے سجیشن پہ کلک کرنا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ یہاں پہ ہائفن ڈالو، ٹھیک ہے، ایڈ کرو، یہاں پہ آپ اس کو ڈیش ڈالیں، کلک کریں گے وہ یہاں پہ ٹھیک ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس کو کہتے ہیں ریموو کرو، اگر آپ نے اس کے سجیشن ماننی ہے تو اس پہ کلک کر دیں، ادروائز ڈیلیٹ پہ کلک کر دیں، ٹھیک ہے۔ گرامرلی کو ایسے یوز کرتے ہیں، اسکور بڑھتا جائے گا جیسے جیسے آپ یہ کریں گے۔ اب آپ دیکھیں جب یہ آپ سارے ریموو کر دیں گے ایررز، پھر اس کے بعد کیا ہوگا، آپ کے پاس آ جائے گا کہ اب اس میں کوئی مسٹیک نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو پھر وہ جو لائٹ اسکرین شاٹ ہے اس سے آپ نے کیا کرنا ہے، وہ اسپیسیفک یہ والا جو ایریا ہے، ٹھیک ہے، وہ آپ پلیجرزم پہ چیک کریں گے نیچے تو یہاں پہ پلیجرزم شو کرے گا یہ، ٹھیک ہے۔ تو آپ کے پاس لائٹس یہ کہتا ہے کہ 43% ہے، اب آپ اس کو ریموو کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ میں کوما ختم کرتی ہوں، جیسے اس میں لکھا ہوا ہے ایون اے ماڈسٹ ویٹ لاس جو 5 to 10%، فرض کریں میں یہاں پہ 6% کر دوں گی، تو آپ جو میں نے یوٹیوب پہ ویڈیو بنائی ہوئی ہے، ڈیٹیل ویڈیو ہے کہ ہاؤ ٹو ریموو پلیجرزم، تو آپ لوگ پلیجرزم ریموو کرنے کے لیے وہاں سے دیکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ پھر میں جاؤں گی بیک پہ، تو میرے پاس آ جائے گا کہ کوئی ایشو نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ میں یہاں پہ لائٹ اسکرین شاٹ پہ کلک کروں گی اور اتنا ایریا سلیکٹ کر لوں گی، یہاں پہ میں اس کو انڈر لائن کر دوں گی، ٹھیک ہے، اس ایریا کو اور یہ گریڈ جاب کو، یہ والی، ٹھیک ہے، یہ میں اپنے کلائنٹ کو سینڈ کروں گی، ٹھیک ہے۔ گرامرلی آپ نے یوز کرنا ہے۔ پھر یہی جو ہمارا کنٹینٹ تھا اس کو اب ہم نے پلیجرزم چیک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ میں نے آپ کو بتایا کہ آپ لوگوں نے ڈپلی چیکر پہ جانا ہے، duplychecker.com، ٹھیک ہے، یہاں پہ جائیں پلیجرزم چیکر، اس پہ کلک کریں، اور جو بھی آپ نے گرامرلی پہ اپنی فائل ایڈٹ کی ہے، فائنل آپ کی فائل ہے، وہ آپ نے اس کا پلیجرزم ریموو کرنا ہے۔ پہلے آپ نے ریسرچ کر لیا، ایڈیٹنگ کر لی، پھر ری ایڈیٹنگ کی، اور پھر گرامیٹیکل ایرر فری کر لیا اس کو، اب آپ نے اس کا پلیجرزم چیک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ لا کے پیسٹ کر دیں گے، فرض کرنے بھی والا جو تھا، یہاں پہ لا کے آپ پیسٹ کریں گے باکس میں، اور یہاں 1000 ورڈ سے زیادہ آپ نہیں لکھ سکتے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ کو 2000 یا 1500 ورڈس کا آرٹیکل ہے تو آپ 1000 کر کے چیک کریں گے۔ پھر یہاں پہ آپ نیچے جب آتے ہیں تو یہ آپ سے ایک ویریفیکیشن مانگتے ہیں، ٹھیک ہے، روبوٹک کے آپ لوگ روبوٹ تو نہیں ہے، ہیومن ہے، تو آپ نے وہ ویریفیکیشن کرنی ہے۔ نیٹ ذرا سلو ہے، ٹھیک ہے۔ چیک باکس جو ہوتا ہے اس پہ آپ کلک کرتے ہیں، تو پھر آپ نے چیک پلیجرزم پہ کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر یہ آپ کا ایک کانٹینٹ ہے چیک کرے گا، پلیجرزم چیک کرے گا، اور جو بھی اس میں پلیجرزم آئے گا آپ اس کو ریموو کر لیں، پھر دوبارہ چیک کریں، جب یہاں پہ 0% آ جائے گا اس کا لائٹ اسکرین شاٹ سے، یہ والا جو یہاں پہ آپ کو شو بھی ہو رہا ہے، لائٹ اسکرین شاٹ سے آپ اسکرین شاٹ لیں اور اپنے کلائنٹ کو وہ سینڈ کر دیں، ٹھیک ہے، کہ یہ 100% پلیجرزم فری ہے۔ اس طرح سے آپ نے یہ چیک کر یہ بھی یوز کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ٹائم لے رہا ہے، میں اس کو بند کر دی ہوں۔ تو پھر اس کے بعد آپ کا کی ورڈز ایوری ویئر ہے، یہ آپ جب ایکسٹینشن یوز کریں گے تو یہاں پہ آپ کو 7 کی ورڈ شو ہوتے ہیں، جیسے یہ دیکھیں آپ کو شو ہو رہے ہیں، یہ دیکھیں جو بھی آپ کا ٹاپک ہوگا یہ آپ کو کچھ کی ورڈ سجیسٹ کرتا ہے، ابر سجیسٹ، اور یہ کی ورڈ ایوری ویئر، یہ سارے آپ یہاں سے بھی چوز کر سکتے ہیں، تو آپ کو الگ سے اوپن کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پیپل سرچیز یہ سارے، ٹھیک ہے، یہ سائٹ پہ جو شو ہو رہے ہیں۔ تو کی ورڈ ایوری ویئر کا یہ فائدہ ہے آپ کو، ابر سجیسٹ کا بھی کہ سائٹ پہ آپ کو کی ورڈ شو کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ بیسیکلی آپ کو گرامرلی چاہیے، ڈپلی چیکر چاہیے، ٹھیک ہے، اور لائٹ اسکرین شاٹ چاہیے۔
باقی کی ورڈ ایوری ویئر اور یہ جو ہے یہ آپ کو کی ورڈ ریسرچ وغیرہ کے لیے چاہیے، ٹھیک ہے۔ پھر یہ کچھ رائٹنگ فیچرڈ سنپٹس ہیں جو کہ جب آپ آن پیج ایس کرتے ہو تب آپ نے دھیان میں رکھنا